अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान गुनाहों का पुतला है। एक गुनाह होता है, फिर अल्लाह तौफीक दे दे तो बंदा माफ़ी मांग के तौबा कर लेता है और अल्लाह के हजूर फिर साफ सुथरा होकर पेश हो जाता है। लेकिन अगर शैतान और शैतानी दोस्त बंदे के साथी हों तो फिर एक गुनाह करने के बाद दूसरा होता है, फिर तीसरा होता है। इसी तरह आप देखें, तकब्बुर, हसद, कीना, बुग़्ज़, गज़ब, दुश्मनी, ये दिल में जो बातें छुपी होती हैं ना, ये तकब्बुर भी तो दिल का गुनाह है। और हसद, कीना, बुग़्ज़, फिर गज़ब, वो जो कि फिर जहर हो जाता है, ये सब शैतानी गुनाह है। यानी बंदे के अंदर शैतान जो है, उसकी वजह से मसाविस जो शैतान डालता है, वो बंदा उसको इकट्ठे करता जाता है। फिर वो वसाविस जब इकट्ठे होकर एक गंद का पलंदा बन जाते हैं तो फिर बंदे के दिल में बैठ जाते हैं और फिर तौबा की तौफीक भी नहीं मिलती। बंदे को दिल ही नहीं करता कि वो तौबा करे, इस्तग़फ़ार करे, बल्कि क्योंकि ये गुनाह तकब्बुर, हसद, कीना, बुग़्ज़, गज़ब, ये सब गुनाह शैतान से हैं। और शैतान की विरासत जो है वो ऐसी है कि वो तौबा और निदामत की तरफ जाने ही नहीं देती। इसके बरक्स आप देख लें कि बंदा जो अगर इसके मजाजी में भी होता है, बदनिगाही में भी होता है, अगर दिल उसका इस तरफ लगा हो, फिर भी वो अल्लाह की तरफ आ जाता है। क्यों? कि ये गुनाह नफसानी होते हैं। नफ्स जो है वो उसके अंदर अल्लाह की रहमत से बंदा जब अपने आप को बदलना चाहता है तो इस्लाह मुमकिन हो जाती है, तो बंदा शहवत नफ्स से, ख्वाहिशात नफ्स से बच जाता है। क्योंकि शैतान बार बार वसवसा डालता है। नफ्स की हालत जब बेहतर हो जाती है तो फिर अल्लाह की रहमत बंदे पर मुसलसल ही आना शुरू हो जाती है। नफ्स में बहुत सारी बीमारियां बंदे को लग जाती हैं। जिस तरह बंदे को आम तौर पर बीमारियां लगी होती हैं, इसी तरह नफ्स जो है वो भी बहुत सारी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। एक बीमारी, दूसरी बीमारी, तीसरी बीमारी, तो ये बीमारियां जो हैं इनका एक एक पूरा जाल बिछा होता है, एक के बाद दूसरी तैयार होती है। अल्लाह ताला जब मेहरबानी करता है तो बंदे को तौफीक होती है और वो अल्लाह की तरफ आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है और अपनी आजिज़ी जो है अल्लाह के हजूर पेश करता है। अपने गुनाहों को सामने रखकर अल्लाह के यहाँ शर्मिंदा होता है, तो फिर अल्लाह ताला बंदे को माफ़ कर देता है। हम ज़रा ऐसा ही प्रोग्राम बनाते हैं अल्लाह से अपने गुनाहों को माफ़ कराने का। ऐसा कर लेते हैं कि 24 घंटे में बंदे के पास कम से कम 1 घंटा वक्त निकालना चाहिए। 24 घंटे में 1 घंटा वक्त बंदा निकाल ले, अपने बीवी बच्चों से अलहदा एक जगह बैठ जाए, अल्लाह को याद करे। इतना याद करे कि अपने सारे गुनाहों को सामने ले आए और आंसू बहाए और गरिया जारी करे और हक ताला के हजूर आजिज़ी पेश करे और अपने आप को जितना निदामत और शर्मिंदगी हो सकती है और जितना आंसू बह सकते हैं बहा ले। क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपने अर्श के साए में जगह अता फरमाएंगे
اگر بندے کی آنکھ سے آنسو جاری ہو جائیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے والی شکل بندہ بنا لے تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ کے فرشتے بندے کو رونے والے میں شامل کر لیں گے۔ تو دیکھ لیں کتنی بڑی شان ہے۔ تو بندہ ساتھ اس کے 2 رکعت نماز نفل توبہ پڑھ لے، استغفار کرے، توبہ کرے تمام گناہوں سے، اللہ سے عرض کرے یا اللہ تیری رحمت اتنی وسیع ہے اور تو معاف کرنے کو بہت محبوب رکھتا ہے، میری خطاؤں کو معاف فرما دے مالک، میں گناہ گار ہوں، تیرے حضور حاضر ہوں، میں اقرار کرتا ہوں واقعی میں گناہ گار ہوں، تو میرے ہر گناہ کو بہت خوب جانتا ہے کیونکہ تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، میں تو بے شرم ہوں کہ تیرے سامنے بھی ہوتے ہوئے میں گناہ کرتا رہا، میں احساس نہ کر سکا، میرے اندر کا ایمان جو تھا وہ کمزور ہو گیا، میری بصارت یہ نہ دیکھ سکی کہ تو میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے اور تیرے سامنے میں کیسے گناہ کرتا رہا، میری ساری خطاؤں کو معاف فرما مالک۔ اس طرح بندہ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر التجا کرتا رہے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ پھر بندہ 2 رکعت نماز حاجت پڑھے اور اس میں حاجت کیا رکھے کہ میرے جتنے گناہ ہیں یا اللہ ان سب گناہوں کو معاف فرما کے میرے دل کی کالک کو صاف کر دے اور میرا دل صاف ستھرا کر دے کہ اتنا صاف کہ مجھے سب کچھ نظر آنا شروع ہو جائے، جو تیری رحمتیں اور برکتیں ہیں، جو تیرے دین کی روشنی ہے وہ سب مجھے نظر آئے اور میں آئندہ زندگی میں ہر قسم کی گناہ کی جو بھی خواہشیں ہو سکتی ہیں، خیال ہو سکتے ہیں، کام ہو سکتے ہیں، سب گناہ کی خواہشوں سے، خیالات سے اور گناہ کے کاموں سے بچ جاؤں۔ یہ سب ممکن ہے اگر تو کرم فرمائے، تو بس مجھے اپنا خوف عطا فرما دے، جب مجھ سے غلطی ہونے لگے تو تیرا خوف مجھے صلاحیت کر جائے، میں تیرے خوف سے بھر جاؤں اور غلطی اور گناہ مجھ سے دور ہو جائے۔ اسی طرح بندہ کم از کم 500 دفعہ کلمہ پڑھ لے، کلمہ طیبہ، تو یہ کلمہ سے بندہ جب گناہ سے معافی مل جاتی ہے تو کلمہ پڑھنے کا مطلب ہے کہ اپنے ایمان کو بندہ دوبارہ ریوائز کر لیتا ہے، ایمان دوبارہ ریوائز ہو گیا، اللہ سے تعلق جڑ گیا۔ اسی طرح جب اللہ سے تعلق جڑتا ہے تو پھر اللہ اللہ کرنا شروع کر دے، اس میں ذات اللہ ہے، اللہ کو جب پکارے تو دل سے دردناک آواز نکالے اور پھر التجا کرے کہ یا اللہ مجھے کبھی نہ چھوڑنا، مجھے شیطان اور نفس کے حوالے نہ کرنا، مجھے غیروں کے حوالے نہ کرنا، مجھے فسادیوں کے حوالے نہ کرنا، مجھے برے دوستوں کے حوالے نہ کرنا، مجھے غیبت، چغلی، بہتان اور ہر قسم کے گناہ سے محفوظ فرمانا، میرے اندر جو اچھائیاں ہیں بس وہی مجھ سے کروانا اور جو گناہ ہیں ان سب سے مجھے تو بچا لینا اور میرے اوپر کرم فرماتے رہنا۔ پھر اسی طرح مراقبہ کرے بندہ،
مراقبہ کا مطلب ہے بیٹھ جائے، آنکھ بند کر کے تصور کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ خبیر و بصیر ہے، وہ ہر چیز کی خبر رکھ رہا ہے، اور بصیر یعنی مجھے دیکھ رہا ہے۔ اور میں جب زندگی میں بد نگاہی کرتا تھا اس وقت بھی وہ مجھے دیکھتا تھا، وہ برے خیالات سے جب میں لذت اٹھاتا تھا اس وقت بھی وہ میرے اوپر نظر فرما رہا تھا، جب میں کسی گناہ کرنے کے جرم میں گرفتار تھا اس وقت بھی اس کی نظر مجھ پر تھی۔ اس نے زمین کو شک نہیں کیا کہ مجھے نگل جاتی، اس نے مجھے ذلیل کر کے رسوا نہیں کیا، اس نے مجھے بیماری میں مبتلا کر کے تکلیف نہیں دی، اس نے مجھ پر تو کرم کیا۔ پھر بندہ استغفار کرتا رہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دل کے اوپر نظر جب پڑے گی تو روشنی ہی ہو جائے گی۔ اسی طرح بندہ سوچے کہ بد نگاہی جو تھی، کیونکہ گناہ ہمیشہ نگاہ سے ہوتا ہے، بد نگاہی ہر طرح سے حرام اور بڑا بھاری گناہ ہے۔ یہ حرام اور بھاری گناہ پہاڑ سے بھی بڑھ کر ہے۔ بندہ عرض کرے یا اللہ، میری جو عمر گزر گئی ہے وہ میرے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ ایک تباہ شدہ عمر ہے جو گزر گئی۔ تو میرے اللہ تو ارحم الراحمین ہے، تو میری ہر قسم کی بد نگاہی کو معاف فرما۔ تو جانتا ہے بد نگاہی سے اعمال صالح کا نور سلب ہو جاتا ہے، دل کا ستیہ ناس ہو جاتا ہے، اور نحوست بندے پر چھا جاتی ہے، اور بے حیائی اور برائی اور غلاظت جو ہے اس میں بندہ پھنس جاتا ہے۔ تو مجھے نگاہ جھکانے والا بنا دے، شیطان چاہے مجھے کچھ بھی کہے، جس طرح کی شکل میں وہ میرے سامنے کوئی شکل لائے، بس میری نگاہ جھک جائے اور میں تیرا وہ بندہ بن جاؤں جو ہر وقت، ہر لحاظ سے، ہر عضو جسم کو تیرے لیے جھکا کے رکھوں۔ بس مالک تو جانتا ہے کہ بد نگاہی سے ذکر و فکر بھی ختم ہو جاتا ہے، وحشت لگتی ہے، نفرت بندے میں پیدا ہو جاتی ہے، آنکھیں بے رونق ہو جاتی ہیں، دل بے رونق ہو جاتا ہے۔ بس تو میرے دل کو منور فرما، میری آنکھوں کو روشن فرما، مجھ پہ کرم فرما۔ یا اللہ، میں گناہ گار ہوں، تو مہربان ہے، بس تو مجھ پہ مہربانی فرما۔ جب بندہ کسی حسین چیز کو دیکھے، اگر نظر پڑے تو فوراً اس کو بھی دیکھے جو بدصورت ہے، پتہ چلے کہ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیشہ کوشش کرے بندہ، اللہ کو یاد کرے، اللہ کے عذاب کا تصور کرے۔ یہ اندر کا چور جو ہے یہ ایک دم نہیں نکلتا، آہستہ آہستہ نکلتا ہے، آہستہ آہستہ اپنے اوپر قابو کرتا جائے، اور ایک ایک کر کے گناہ جو ہو گئے ہیں اور جن کی طرف نفس راغب ہے اس طرح ختم کرتا جائے، انشاءاللہ ہر گناہ بندے سے صاف ہو جائے گا، اور یہ بیماریاں جو گناہ کی بندے کے اندر اس کو کالک میں ڈال کر بالکل سیاہ کر بیٹھی ہیں، اب اس سے بندہ نکھر کر اللہ کے حضور آ جائے گا۔ ہمیشہ جب بھی کسی وقت بھی بد نگاہی ہو تو وضو کر کے بندہ 2 رکعت نماز استغفار پڑھے، پھر 2 رکعت نماز توبہ پڑھے، تاکہ اس سے جو دل میں کالک پیدا ہو گئی ہے وہ نکل جائے۔
اور اللہ ताला की रहमत आ जाए। और इसी तरह मुराकबा बंदा करता रहे कि जिसमें अल्लाह से इल्तिजा करे कि या अल्लाह, जब से मैं बालिग हुआ हूँ मेरी आँखों से अब तक जितनी खयानतें हुई हैं, जितने गुनाह हुए हैं, मैं सबसे तौबा करता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। अपने करम से मेरी आँखों को, मेरे सीने को इन खयानतों से, उन गुनाहों से, उन गिलाज़तों से पाक फरमा दे, करम फरमा दे। मेरे अंदर जो भी शैतानियत और नफसानियत की बुराइयां हैं उन सब से मुझे बचा। मेरी ज़बान को, कान को, हाथ को, पैर को, टांगों को खयानतों से बचा, बुराइयों से बचा, बुराई की तरफ जाने से बचा। करम फरमा, तू ही तो करम फरमाने वाला है। इसी तरह एक मुराकबा बंदा ये भी करे जो जहन्नुम के बारे में हो। उस मुराकबे में ख्याल करे कि जहन्नुम में लोग जल रहे हैं और उनकी खालें जल कर कोयला हो गईं। खालों को अल्लाह ने फिर तब्दील कर दिया, फिर दोबारा जल गईं। फिर उन जहन्नमियों को भूख लगी, अल्लाह ने कांटेदार दरख्त खाने को दे दिया। कितनी तकलीफ़ उनको हो रही है। उनको प्यास लगी, खौलता हुआ पानी दे दिया गया जिससे उनकी खालें तक गिर पड़ी। कितना ज़्यादा तकलीफ़ है कि वो खौलता हुआ पानी जब उनके अंदर जा रहा है, उनकी आंतें कट कट कर उनके पखाने के रास्ते बाहर जा रही हैं। कितना ज़्यादा तकलीफ़ है, कितना ज़्यादा दुख का मकाम है। खौलते हुए पानी के अज़ाब के साथ वो जहन्नमी भाग कर भी कहीं नहीं जा सकते, कोई जगह ही नहीं है, कहाँ जाएं। ये जहन्नुम है, या अल्लाह मुझे बचा उससे। बंदे को रोना ना आए तो खूब रोए, कोशिश करे पूरी कि रोने वाला बन जाए और जहन्नुम की आग से अल्लाह की पनाह मांग ले। अल्लाह ताला करम फरमाए और बंदा फिर एक दफ़ा मुराकबे में बैठ जाए, याद करे मौत को कि जब मौत आती है तो बीवी, बच्चे, अजीज़, अकारिब सब छोड़ जाते हैं। बंदे का जो कमाई किया हुआ पैसा है, चीज़ें हैं, सब ख़त्म हो जाती हैं और कोई भी साथ नहीं होता। सिर्फ अपने साथ होता है तो ईमान और नेक अमाल होते हैं। तो अल्लाह से बंदा अर्ज़ करे, या अल्लाह तू मेहरबानी फरमा, मेरे दिल को मौत को याद करके परेशान और रोने वाला बना। इसलिए तो कसरत से मौत का ज़िक्र करना और मौत जो कि लज़्ज़तों को तोड़ने वाली है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही फरमाते हैं, उसे कसरत से याद करो। क्योंकि मौत को याद करना दुनिया की लज़्ज़तों से किनारा करना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तमाम गुनाहों से, जितने हो चुके हैं, जितने कर चुके हैं, सब गुनाहों को हमारे माफ़ फरमा दे। ये ज़िंदगी जितनी बच गई है इसके अंदर नेक काम करा के अल्लाह ताला हमें आमाल सालेह अता फरमा दे और ईमान कामिल की दौलत से इस दुनिया से उठा ले। आमीन।